अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, दूरदर्शन श्रीनगर के स्टूडियो से मैं इकबाल मसूदी उम्मीद करता हूं कि आप सब बखैर वाफियत होंगे, वसेहत सलामत होंगे और प्रोग्राम यूथ फोरम देखने बैठ चुके होंगे। नाजरीन, जैसा कि आप जानते हैं, यूथ फोरम के हर शुमारे में हम मुख्तलिफ समाजी मसाइल उजागर करने की कोशिश करते हैं। इस प्रोग्राम की हर नशिस्त में हम मुख्तलिफ मौज़ूआत पर बात करते हैं, उन पर बहस व मुबाहिसा करते हैं और फिर किसी नतीजे पर पहुंचने की कोशिश करते हैं। नाज़रीन, आज जिस मौजू का हमने इंतखाब किया है, जिस मौजू पर आज हम बात करने वाले हैं, वो है रिजर्वेशंस इन इंडिया, नीड, इशूज़ एंड सोल्यूशन। इसी उन्वान पर मजीद बात करने के लिए आज भी हमारे स्टूडियो में कुछ खास मेहमान तशरीफ़ फरमा हैं। आइए इनका तारुफ आपसे कराते हैं। आप हैं रमीज़ मखदूमी साहब, आप हैं मिस्टर राकिब अहमद ज़िया साहब, आप हैं फरहाना मुजफ्फर और आप हैं फलक ईशान। आप सब दोस्तों का खैर मकदम है हमारे इस प्रोग्राम में। रमीज़ साहब, प्रोग्राम का आगाज़ मैं आपसे करना चाहूँगा। सो द फर्स्ट क्वेश्चन विच आई वांट टू आस्क यू इज़ कि रिजर्वेशन से क्या मुराद है? रिजर्वेशन की एक प्रॉपर डेफिनेशन हमारे नाजरीन को बताएं। जी, ये आपने बड़ा उम्दा क्वेश्चन किया। फर्स्ट ऑफ ऑल आई वुड लाइक टू से दैट एवरी ह्यूमन बीइंग इन दिस वर्ल्ड हैज़ अ राइट टू डिग्निफाइड लाइफ, to live a life of love, to live a life of kindness. Reservation has been defined एक ऐसा सिस्टम जिसमें जो मईशती तौर, समाजी तौर पिछड़े या जिन्होंने तवारीख में काफ़ी ज़्यादा ज़्यादती देखी है जिन तबकों को, उनको उससे निकाला जाए और उनको कुछ रिजर्वेशन दी, जॉब्स में, सोसाइटी में, एजुकेशन में, दूसरे इदारों में, ताकि वो बराबर आए दूसरे तबकों के साथ और जो हिस्टोरिकल इनजस्टिस उन तबकों पे हुई है वो ख़त्म हो। तो इसीलिए 1947 और प्री इंडिपेंडेंस इंडिया में रिजर्वेशन का कंसेप्ट है। और डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जिन्होंने इंडिया का कॉन्स्टिट्यूशन लिखा, उन्होंने भी रिजर्वेशन को कॉन्स्टिट्यूशन में डाला ताकि जो पसमानदा तबके हैं वो इस पसमानदगी से बाहर आए और वो डिग्निफाइड लाइफ जी सके और उनको ये रिजर्वेशन दी जाए जिसमें जॉब्स को टारगेट किया गया, एजुकेशन को ज़्यादा टारगेट किया गया। और आज हम देख रहे हैं 75 साल के बाद भी रिजर्वेशन कंटिन्यू कर रहे हैं और इसके नाकदीन भी है, जो इसको तारीफ करते हैं वैसे लोग भी मिलेंगे, जो इसको क्रिटिसाइज करते हैं, लेकिन जो लोग भी मिलेंगे। मेरा ज़ाती तजिया है कि रिजर्वेशन ने अपना काम किया है थोड़ी हद तक इसमें कमियां भी रही है, इसमें एक पॉजिटिव मेरिट्स भी है, इसके डीमेरिट्स है जो हम आगे जाकर बात करेंगे। लेकिन माफूम ये है कि जो समाजी तौर, मईशती तौर पिछड़े तबके हैं उनको बराबरी की सतह पे लाया जाए और कंसेप्ट ऑफ जस्टिस, इंसाफ और बराबरी को प्रमोट किया जाए, उसी को रिजर्वेशन कहा जाता है। राकिब सर, आपसे जानना चाहेंगे, आप हमारे नाजरीन को रिजर्वेशन के हिस्टोरिकल बैकग्राउंड या फिर जिसे हम तारीखी पस मंजर कहेंगे उससे आगाह करें। बेसिकली जैसा रमीज साहब ने कहा कि जो रिजर्वेशन का कंसेप्ट है ये बिफोर इंडिपेंडेंस भी था, क्योंकि जो हिंदुस्तान का समाज है ये डिफरेंट सेक्शन में बटा हुआ है। जैसे टॉप लेवल पे हम ब्राह्मण्स को देखते हैं और बॉटम लेवल पे हम अनटचेबल्स को या जिनको हम हरिजनस कहते हैं उनको देखते हैं। तो इस वजह से सदियों से जो है ना, ये जो हमारा वीकर सेक्शन था, जो शेड्यूल कास्ट वाले थे या शेड्यूल ट्राइब वाले जो थे, इनको समाज में वो रेस्पेक्ट, वो ऑनर नहीं मिलता था, जिस वजह से इकोनॉमिकली, सोशली, एजुकेशनली, इवन पॉलिटिकली वो बैकवर्ड थे। और इस बात को महसूस किया हमारे जो फाउंडिंग फादर थे, जैसे उन्होंने कहा फादर ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन डॉक्टर बी आर अम्बेडकर, तो उन्होंने इस बात को रियलाइज किया कि हमारा जो समाज है, हमारी जो 20% पॉपुलेशन इंडिया की है, वो इकोनॉमिकली, सोशली, एजुकेशनली और पॉलिटिकली बैकवर्ड है। तो इनको हम कैसे इक्वलिटी प्रोवाइड करें, इक्वल प्लेटफॉर्म पे लाए। तो उसलिए जो है कॉन्स्टिट्यूशन में एक कंसेप्ट लाया गया रिजर्वेशन का, ताकि ये जो एससी वाले हैं, शेड्यूल कास्ट है, शेड्यूल ट्राइब्स है, या बाद में ओबीसीज का आया जो 91 में मंडल कमीशन का रिपोर्ट आया कि और भी बैकवर्ड कास्ट्स है, नॉट ओनली एसटी एंड एसटी बल्कि और भी बहुत सारी कास्ट्स है जिनको रिजर्वेशन का बेनिफिट मिलना चाहिए। तो इस तरह से इनको स्कूल्स में, कॉलेजेस में, एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस में, टेक्निकल इंस्टीट्यूशंस में और इवन जॉब्स में जो है इनके लिए रिजर्वेशन रखा गया। और पॉलिटिकल रिजर्वेशन की बात हम करें तो पंचायत में भी इनके लिए रिजर्वेशन रखी गई, लोकसभा राज्यसभा में भी इनके लिए रिजर्वेशन है। तो इसका असली मकसद क्या था कि जो इनके साथ नाइंसाफी हुई है सदियों से, कि इनको अनटचेबल कहा गया है, इनको समाज में कोई इज्जत नहीं मिली, इनको इक्वल राइट्स नहीं मिले, तो ये भी समाज में हमारे बराबर आ सके। और इसलिए पहले जो ये था ये 10 साल के लिए था कि 10 ईयर या 20 साल तक के टारगेट जो है। केस भी है जो अभी अपने बात की मंडल कमीशन की रिपोर्ट आई थी, वो है इंदिरा सोनी वर्सेस यूनियन ऑफ इंडिया, जिसमें ये कहा गया था कि वो जो इसकी रिकमेंडेशन पे, मंडल कमीशन की रिकमेंडेशन पे 27% जो ओबीसीज को दी गई थी रिजर्वेशन, उसको अपहेल्ड किया गया था। और एक और पॉइंट इसमें हुआ था कि क्रीमी लेयर कॉन्सेप्ट भी पहली बार इसी केस में डिस्कस हुआ था। हाँ, वही जिनको रिजर्वेशन का बेनिफिट मिला, तो
اس میں کوشچن یہ تھا کہ اگر کسی کو ریزرویشن کا بینیفٹ ملا تو کیا یہ کنٹینیو رہنا چاہیے. اور اسی کیس میں ایک اور امپورٹنٹ چیز یہ بھی ہوئی تھی کہ یہ کہا گیا تھا اس کیس میں جو سم آف ٹوٹل ریزرویشنز ہے یہ اٹ شوڈ ناٹ ایکسیڈ 50%. اس پہ کیپ لگنی چاہیے. یہ بھی اسی کیس میں وہ تو ہے ہی, کیونکہ اگر زیادہ ریزرویشن بڑھاتے رہے, جیسے او بی سیز کے لیے ہم نے رکھا, ایس ٹی کے لیے رکھا, ایس سی کے لیے, یا اب ہمیں اکنامکلی جو ویکر سیکشن ہے ان کے لیے بھی 10% ریسنٹلی ہم نے دیکھا, جس کو سپریم کورٹ نے ریسنٹلی کہا کہ یہ کنٹینیو ہونا چاہیے. تو اتنا بھی نہیں بڑھنا چاہیے کہ اٹ شوڈ بی مور دین 50%. پھر جو اوپن میرٹ میں بچے رہیں گے تو ان کے لیے کچھ نہیں رہے گا وہاں پہ. تو ریزرویشن جو ہے یہ پہلے سے ہی کنسپٹ تھا, اور اس کا اصلی مقصد تھا جو اکنامکلی, سوشلی, پولیٹیکلی بیکورڈنس ہے اس کو دور کیا جا سکے. اور جیسا رمی صاحب نے بھی کہا کہ 75 اور میں ہم نے دیکھا تو کافی حد تک اس میں امپرومنٹ ہو چکی ہے, اور آگے بھی امپرومنٹ کی ضرورت ہے. جی. تو فرحانہ آپ سے جاننا چاہیں گے, آپ ہمارے ناظرین کو ریزرویشن کے منفی اثرات کے بارے میں بتائیں. جی, جیسے ریزرویشن کا مطلب یہ ہے کہ ایکویلٹی ہو ہماری سوسائٹی میں, ویسے اس کے میرٹس بھی ہیں جیسے ایکول. جی. تو جو سب سے بڑا اس کا ڈیمیرٹ ہے وہ ہے یہ کہ سوسائٹی میں اس کے ساتھ اس سے کاسٹزم کا زیادہ یہ مطلب لوگ زیادہ کاسٹزم پہ دھیان دیتے ہیں, جیسے اس کاسٹ کو ریزرویشن ہے, اس کاسٹ کو ریزرویشن ہو گیا. جی, ڈویژن ہو گیا, کاسٹ ریزرویشن سے ڈویژن ہو گیا ہماری سوسائٹی میں. جی, اور اس سے ایک اور چیز ہو رہی ہے وہ ہے ان ایکویلٹی. جیسے بہت سارے لوگوں کا کہنا ہے کہ جیسے اسٹڈیز سے ہمیں پتہ چلا ہے کہ ان ایکویلٹی ہو رہی ہے سوسائٹی میں. جیسے کہا جاتا ہے کہ جیسے خالی ایس سیز اور ایس ٹیز کو ریزرویشن دی جا رہی ہے, او بی سیز کو ریزرویشن دی جا رہی ہے. ان ایکویلٹی کی بات کی, لیکن اگر ہم دیکھیں تو 98% جابز جو ہیں پرائیویٹ سیکٹر میں ہیں, بلکہ صرف 2% جابز گورنمنٹ سیکٹر میں. اور ریزرویشن کہاں ملتی ہے؟ صرف گورنمنٹ سیکٹر میں. پرائیویٹ سیکٹر میں اگر آپ کسی پرائیویٹ انسٹیٹیوٹ میں پڑھانے جاتے ہیں یا کچھ, تو وہاں آپ کو یہ نہیں بتایا جاتا ہے کہ یہاں پہ یہ کچھ سیٹس ہم نے ریزرو رکھی ہیں ایس ٹیز کے لیے یا ایس سیز کے لیے. تو ان ایکویلٹی کہاں سے ہوگی؟ جی, وہی میں بول رہی ہوں. ان ایکویلٹی اٹس ناٹ لائک کہ آپ بول رہے ہو خالی ایس ٹی اور ایس سیز میں ریزرویشن خالی وہی پہ گئی. کہ وہ لوگ ہیں جو پسماندہ ہیں. جی, اٹس ناٹ لائک آپ بول رہے ہو کہ ایس سیز خالی جو کوئی کاسٹ ہے جیسے خان ہے, پہاڑی, خالی یہ اکنامکلی ویک نہیں ہو سکتے. جیسے فارورڈ کاسٹ کے وہاں پہ بھی ہو سکتا ہے کوئی جو اکنامکلی ویک ہے. تو یہ ان ایکویلٹی اس کو ایگزامپل ہی لیا جاتا ہے ان ایکویلٹی کا. جیسا آپ نے کہا نیگیٹو امپیکٹ کیا ہے اس کا. دیکھیے, پہلی تو ایک بات تم نے صحیح بولی کہ سوسائٹی جو ہے ڈیوائڈ ہو گئی. ابھی تک مجھے یہ کنسپٹ نہیں تھا کہ میں لور کاسٹ کو بلانگ کرتا ہوں کہ اپر کاسٹ کو, لیکن جب مجھے ریزرویشن ملی تو مجھے لگا کہ ہاں میں بلانگ کرتا ہوں چھوٹی کاسٹ کو یا میں بلانگ کرتا ہوں ہائر کاسٹ کو. تو اس سے کیا ہوا, کاسٹ ڈویژن اور ہو گیا. جس ڈویژن کو ہم ختم کرنا چاہتے تھے, ہم چاہتے تھے کہ سوسائٹی میں یہ ہائر کاسٹ لور کاسٹ انٹچبل نہ رہے, سب ایکول ہو, لیکن اس ریزرویشن کی وجہ سے وہ اور بڑھ گیا ہے. اب تو مطلب ہر کوئی کسی کو پکارتا ہے, بھائی آپ بلو کاسٹ, آپ بی پی ایل کیٹیگری کے ہو یا آپ او بی سی کیٹیگری کے ہو, آپ ایس ٹی کیٹیگری کے ہو. تو یہ تو اور بڑھ رہا ہے. 21 سینچری میں ہم رہ رہے ہیں جہاں دنیا اتنی ترقی کر چکی ہے, اور انڈیا میں آج بھی ہم کسی کو کہہ رہے ہیں کہ آپ لور کاسٹ کو بلانگ کرتے ہیں, تو ایسا آپ ہائر کاسٹ کو, یا ایون کسی بچے کو کل بینیفٹ مل گیا, وہ ڈاکٹر بنا یا آئی پی ایس اس نے کر لیا, آئی ایس کر لیا, لیکن پھر بھی ہم اس کو بولتے ہیں کہ بھائی آپ کو یہ نہیں ملتا, آپ کو بیکاز آف کیٹیگری ملائی. تو اس بچے کو بھی لگتا ہے کہ شاید میرے اندر ایبلٹی نہیں تھی, تو ریزرویشن کی بینیفٹ کی وجہ سے میں پرابلم ہی کریٹ ہو رہی ہے. جیسے ایس سیز میں کسی کو ریزرویشن ملی تو اس کا پاپا ڈاکٹر بن گئے, انجینئر بن گئے, اب آپ اسی کے بیٹے کو ریزرویشن دے رہے ہو آن دا بیسس آف واٹ. اس مدے پہ ہم آگے اور بات کریں گے. فلک, آپ سے جاننا چاہیں گے, یہ تو بات ہو گئی منفی اثرات کے بارے میں, آپ ہمارے ناظرین کو ریزرویشن کے مثبت پہلو سے آگاہ کریں. جی دیکھیے, ریزرویشن کا جہاں تک تعلق ہے کہ اگر ہم دیکھیں کہ بیسیکلی یہ ریزرویشن آئی کہاں سے. ریزرویشن آئی کاسٹ, جب کاسٹ سسٹم انڈیا میں زیادہ تھا, اس کاسٹ سسٹم کو کچھ حد تک کنٹرول کرنے کے لیے یہ ریزرویشن پالیسیز گورنمنٹ کو لانی پڑی, کیونکہ آپ کو سب کو پتا ہوگی کہ کاسٹ سسٹم کتنا ہندوستان میں زیادہ تھا. جو اب لو کاسٹ تھے, جو ڈاؤن ٹروڈڈ تھے, ان کو ایکول رائٹس دینے کے لیے یہ پالیسیز آ گئی, جو گورنمنٹ نے لائی ہے پالیسیز, تاکہ یہ بھی ایکول شیئر لے سکے, چاہے ایجوکیشن سیکٹر ہو ہمارا, چاہے گورنمنٹ امپلائمنٹ ہو, ان میں یہ ایکولی رہے جو کہ ان ریزروڈ کیٹیگری ہے. اب آپ کہتے ہیں کہ پازیٹیو اثرات اس کے کیا؟ پازیٹیو اس کے یہی ہے کہ جو ان ایکول ڈسٹریبیوشن تھا ہماری سوسائٹی میں, وہ کہیں نہ کہیں تک ایکول بن گیا. جو انجسٹس ہوتا تھا وہ کہیں نہ کہیں اس سے ختم ہونے لگا. جو لوور کاسٹس تھے یا انٹچبل
पीपल्स थे वो भी आगे बढ़ने लगे, वो भी आगे आने लगे इस सोसाइटी में, वो भी अच्छी अच्छी जगह पे एम्प्लॉयमेंट लेने लगे, या मतलब उनको पब्लिक रिसोर्सेज का सही एक्सेस मिला, जो वो इसी वजह से हुआ जो ये रिजर्वेशन पॉलिसीज गवर्नमेंट ने लाई, कि इससे बहुत हद तक ये जो ये डिवीजन ऑफ सोसाइटी था कास्ट बेसिस में, बेसिक इसका कॉज है कास्ट ही एक चीज है जिसने फ्रॉम द एनिशियंट टाइम इंडिया को डिवाइड किया है। लेकिन फिर जब ज्यादा डिवीजन बढ़ने लगा, फिर गवर्नमेंट मजबूर हो गई कुछ लाने के लिए, इसके लिए ये डिवीजन जो है ये खत्म करने के लिए फिर ये पॉलिसीज लाई गई। इसके यही पॉजिटिव असरात हुए कि इक्वल राइट सबको मिले, सबको एक्सेस मिला, हर एक गवर्नमेंट जो चाहे एजुकेशनल इंस्टीट्यूट्स थे हमारे, या गवर्नमेंट सेक्टर्स की एम्प्लॉयमेंट्स थी, या मतलब इंडियन पॉलिटिक्स, उसमें मतलब इनके लिए रिजर्व सीट्स आई, रिजर्व कैटेगरीज इनके लिए आई। ये पॉजिटिव। रमीज साहब, आजकल अगर हम अमूमन देखें रिजर्वेशन की डिमांड दिन ब दिन बढ़ती जा रही है, इसकी क्या वजूहत है, क्यों ऐसा हो रहा है, क्या लगता है? जी, इसके मल्टीपल रीजंस है। ये आपने बड़ा नहायत ही अच्छा सवाल पूछा। आपको कुछ ऐसी स्टेट्स है, जैसे हम झारखंड और उड़ीसा की तरफ देखेंगे तो लार्ज ट्राइबल पॉपुलेशन आपको मिलेगी। अगर आप जम्मू एंड कश्मीर और पंजाब की तरफ से आएगी, ट्राइबल पॉपुलेशन लेस है। तो वहां अभी भी छत्तीसगढ़ में जमीन, जल और मकान का मसला है। तो वहां पे छत्तीसगढ़ और झारखंड जैसी रियासतों में ट्राइबल पॉपुलेशन को अभी भी लगता है कि हमारी डेवलपमेंट के लिए काफी कुछ करना पड़ेगा। रिसेंटली झारखंड असेंबली में एक बिल पास की गई, शायद वहां रिजर्वेशन को 76% तक पहुंचाया जाएगा, क्योंकि अभी बहुत सारी ट्राइबल पॉपुलेशन वहां की इकोनॉमिक बैकवर्डनेस से बाहर नहीं आ पाई है। यही मसला छत्तीसगढ़ का भी है। तो इसीलिए कुछ रियासतों में इसकी डिमांड बढ़ रही है। मेरा यहाँ पे ये मौक़िफ़ रहेगा कि जिन रियासतों में अभी इकोनॉमिक बैकवर्डनेस बहुत सारे है, शेड्यूल कास्ट, शेड्यूल ट्राइब्स में, वहाँ इसको और भी इंक्रीज किया जा सकता है। लेकिन आपको कुछ रियासतें हैं जिनमें जम्मू कश्मीर भी शामिल है, जहाँ पे जैसे मेरी बहन ने यहाँ कहा कि क्रीमी लेयर ने अपना फायदा उठाया। अब इसमें जनरेशनल कैप लगना चाहिए कि जिसके पापा अब ऑलरेडी एफ्लुएंस है, तो उसके बेटे को जो शहर में रह रहा है वो नहीं, उसको विद ऑल द बेनिफिट्स ये रिजर्वेशन नहीं मिलनी चाहिए। और इसमें एक और चीज होना चाहिए, जो भी इनमें से क्रीमी लेयर है, ही और शी शुड बी आस्क्ड टू सर्व इन हिज ओन एरिया। फॉर एग्जांपल, अगर किसी ने किसी बॉर्डर एरिया के नाम पे यहाँ पे रिजर्वेशन हासिल की है, ही शुड नॉट सर्व इन द अर्बन एरिया। उसको कहना चाहिए ही और शी शुड सर्व इन हिज ओन एरिया, ताकि वो और भी लोगों को इस चुंगल से बाहर निकाले, और 50 साल के बाद, 100 साल के बाद हम इस कंसेप्ट को कंप्लीटली अबॉलिश कर पाए, और सोसाइटी इक्वलिटी और जस्टिस के साथ फले और फूले। जब तक ना हम रिजर्वेशन से जिन लोगों ने फायदा उठाया उनको अपने इलाकों में भेजेंगे या बैकवर्ड इलाकों में भेजेंगे, तब तक ये मसला, ये विशेष सर्कल चलता रहेगा। तो इसमें और भी अमेंडमेंट, जैसे मेरे भाई ने ये कहा कि रिफॉर्म्स की जरूरत है। रिजर्वेशन डेफिनेट वक्त के साथ हो भी रही है, हो भी रही है, और भी जरूरत है, और भी होनी चाहिए, ताकि ये सिस्टम हमें 50 और 100 साल के बाद सोसाइटी ऐसी इक्वल लगे कि फिर हम स्कैंडिनेवियन नेशंस की तरह इक्वलिटी फील करें, और इस सिस्टम की हमें जरूरत ना पड़े 50 और 100 साल के बाद। जी, राघव से बात हुई क्रीमी लेयर की, तो मेरे जहन में एक सवाल आ गया, वो ये है कि क्रीमी लेयर के क्राइटेरिया का होना रिजर्वेशन में किस हद तक जरूरी है? क्या आपको लगता है इस क्राइटेरिया को एससीज और एसटीज पर भी लागू कर देना चाहिए? क्योंकि कुछ कैटेगरीज ऐसी हैं जिनमें ऑलरेडी लागू किया गया है जिन पे, लेकिन मैं कह रहा हूं कि आपको लगता है कि एससीज और एसटीज पर भी इस क्राइटेरिया को लागू कर देना चाहिए? जो बेसिकली इसका मकसद क्या है कि रिजर्वेशन का बेनिफिट अगर किसी को मिल गया, तो क्या ये उस सोसाइटी में या उस फैमिली के अंदर कंटिन्यू रहना चाहिए, उसी पे बात हो रही है। मसला यह है कि हमारी जो पॉपुलेशन है मोर देन 20 करोड़, यहाँ पे जो है एससी, एसटी प्लस ओबीसी आते हैं जी। तो हर साल जो यहाँ पे गवर्नमेंट जॉब्स निकलते हैं वो लगभग 2 लाख के करीब होते हैं। यानी अगर इनको हम रिजर्वेशन देंगे तो अभी तो हमें 100 साल भी लगेंगे, तब भी जो है ये जो हमारी पॉपुलेशन है इनको हम कवर नहीं कर सकती। क्योंकि इसका क्या रीजन होता है कि ये जो हमारे एससी है या एसटी या ओबीसी वाले हैं, इसमें कुछ ही फैमिलीज है जो इसका बेनिफिट उठाते हैं, क्योंकि इनकी इकोनॉमिकल कंडीशन अभी उस पोजीशन पे नहीं है कि ये अपने बच्चों का एडमिशन स्कूल में, कॉलेजेस में कर सके। बहुत कम ऐसे एससी एसटी होते हैं जो अपने बच्चों को पढ़ा सकते हैं और बाद में वो किसी कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए अप्लाई करते हैं। दैट मीन्स बहुत कम लोगों को इसका बेनिफिट मिल रहा है। इसलिए इसके लिए एक पॉलिसी होनी चाहिए, हर एक जिसको भी रिजर्वेशन मिलती है, चाहे वो इकोनॉमिकल बेस पे मिलती है, चाहे वो एसटीज को मिलती है, एससीज को मिलती है या ओबीसीज को, उसमें एक चीज की अगर फैमिली को एक बार मिल गया तो दूसरी बार उस फैमिली को ना मिले, ये दूसरी फैमिली को मिलना चाहिए। वन टाइम बेनिफिट मिलना चाहिए। उससे क्या होगा, हम ज्यादा पॉपुलेशन को कवर कर सकेंगे। वरना क्या होगा, ये 20% पॉपुलेशन जो है ना, इसमें 5% को फायदा मिलेगा, लेकिन 15% जो है वो हमेशा वैसे ही रहेगा। और जैसे अभी रमीज साहब ने कहा भी कि अगर कोई जज का बेटा है
تو اس کا باپ ایس سی کیٹیگری سے بلانگ کرتا ہے, لیکن اس لڑکے کے پاس کافی ساری فیسلٹیز اویلیبل ہیں. ہاں, اور مل رہا ہے ایجوکیشن کا. جی جی جی, اسی کے اگر آپ دیکھیں ایک جنرل, کوئی بھی جاب بھی کہہ رہا ہوں, آپ گورنمنٹ جاب اگر آپ جو ویلدی لوگ ہیں, جو ویلدی لوگ ہیں, ہم چاہ رہے ہیں کہ جو ویلدی لوگ ہیں, یہ تو آپ نے ابھی کہا کہ ون ٹائم بینیفٹ ہونا چاہیے, تو میرا کہنا یہ ہے کہ جیسے ابھی میں نے آپ کو ایک مثال دی, فرض کر لیں کہ میں نے کہا کہ مثال دی, جیسے ابھی رمیز بھائی نے کہا کہ اگر کوئی جج کا بیٹا ہے تو اس کے پاس کافی ساری فیسلٹیز اویلیبل ہیں, وہیں اگر ایک جنرل کیٹیگری کا لڑکا لیں گے ہم, اس کے پاس اتنی فیسلٹیز اویلیبل نہیں بھی ہوتی ہیں. تو اس چیز کا میرے کہنے کا یہ مطلب ہے کہ ون ٹائم بینیفٹ ہی ملنا چاہیے. وہی بات ہے نا. تو فلک آپ سے جاننا چاہیں گے, کیا آپ کو لگتا ہے کہ ابھی جو ہمارا موجودہ ریزرویشن سسٹم ہے, اس کو ہم کامیاب ریزرویشن سسٹم کہہ سکتے ہیں؟ جی, جیسے ہم انڈیا کی بات کریں تو یہ ورلڈ کی لارجسٹ ڈیموکریسی مانی جاتی ہے, اور جہاں تک ایس سی اوز اور ایس ٹیز کی بات کریں تو ریزرویشن سسٹم کو ان کا بیسک رائٹ مانا جاتا ہے. اگر ہم ریزرویشن ان کو دیں جو اکنامکلی سچ میں ویک ہے تو جی یہ ایک کامیاب ریزرویشن سسٹم ہم مانیں گے, لیکن اگر یہ ان کو مل رہا ہے جو کہ اچھے ہیں, مطلب جیسے اوپن میرٹ والے ویسے وہ بھی ہے, تو یہ کامیاب ریزرویشن سسٹم نہیں مانا جا سکتا. جی فلک, آپ سے جاننا چاہیں گے, انہوں نے ابھی جو اپنے بات کر رہے تھے ڈویژن کی, کیا آپ کو لگتا ہے جو کاسٹ بیسڈ ریزرویشن ہے یہ سماج میں ڈویژن یا تفریق کا سبب بن سکتی ہے؟ جی, جیسا کہ ہمارے ساتھی نے اس سے پہلے بھی کہا کہ جب اگر کوئی لو کاسٹ بندہ کل کو کوئی جج بنتا ہے, ڈاکٹر بنتا ہے یا کچھ اچھا پروفیشنل بنتا ہے, لیکن اس کو یہ بات پیچھے ہمیشہ رہتی ہے کہ یہ کہاں بنتا اگر اس کو یہ ریزرویشن نہیں ملتی. اس سے کہیں نہ کہیں اس سے یہ پتا چلتا ہے کہیں نہ کہیں جو ٹیلنٹ ہے وہ کہیں نہ کہیں ہٹ ہوتا ہے اس سے, کیونکہ میرے پاس ٹیلنٹ ہے, میں لو کاسٹ سے, اب مجھے ریزرویشن بھی ملی, لیکن اس سے مجھے یہ ٹیگ لگ جاتا ہے کہ نہیں یہ ریزرویشن کیٹیگری میں ہے, اسی سے یہ آگے آیا, ورنہ کہاں آتا. ہمارے اکنامکلی ویکر سیکشنز ہے, یا میں اپنی لوکل اگر میں ابھی حال ہی میں ایک کیٹیگری آئی ہے EWS, اس کے بارے میں آپ کا کیا؟ جی وہی میں بول رہی ہوں نا, ادر ویکر سیکشنز جو ہے ہمارے وہ ٹھیک ہے, لیکن جو یہ کاسٹ بیسڈ ریزرویشن ہے یہ کہیں نہ کہیں حد تک ڈسکرمنیشن کو بڑھا رہی ہے, کہ اس سے یہ احساس دلایا جاتا ہے کسی کو نہیں آپ نیچے طبقے سے ہو اسی لیے آپ کو یہ ریزرویشن ملی. میں اس پہ ایڈ کرنا چاہوں گا کہ یہ جو ریزرویشن ہے نا, اس کا صرف اتنا بینیفٹ نہیں ہے کہ بچوں کو جاب ملے یا وہ تعلیم حاصل کرے, بلکہ سماج میں جو ان کے ساتھ ڈسکرمنیشن ہو رہی ہے کاسٹ کے نام پہ وہ ختم ہو جائے. لیکن ہم دیکھتے ہیں وہ ابھی ختم نہیں ہوا. اگر ہم دیکھتے ہیں ہماری سوسائٹی میں کوئی بندہ ڈاکٹر بنتا ہے, انجینئر بنتا ہے یا ٹیچر بنتا ہے, لیکن تب بھی لوگ اس کو کہتے ہیں کہ یہ تو انٹچبل ہے, یہ تو لور کاسٹ والا ہے. اور آپ دیکھیں کشمیر سے باہر باقی جو ریاستیں ہیں جہاں پہ برہمنز ہے, جہاں پہ انٹچبلز ہے, برہمن کا لڑکا جو ہے نا وہ اگر نالائق بھی ہے تب بھی وہ اپنے آپ کو سپیریئر سمجھتا ہے, اور اگر انٹچبل کوئی ڈاکٹر بنتا ہے تو تب بھی اس کو مانتے ہیں سوسائٹی میں, اس کی عزت نہیں ہوتی. کیونکہ ہمیں پہلے سوسائٹی کو تیار کرنا ہے اس چیز کے لیے کہ وہ اس ڈسکرمنیشن کو ختم کر دے. ایک پوائنٹ میں اہم ایڈ کرنا چاہتا ہوں. آپ نے ابھی یہاں پہ مسئلہ چھیڑا EWS کا. گورنمنٹ کو کافی ساری کمیٹیز کا پچھلے سالوں میں بھی رپورٹ آئی تھی کہ اتر پردیش اور مدھیہ پردیش جیسی اسٹیٹس میں اب معاملہ الٹ پڑ رہا ہے. جو دا سو کالڈ اپر کاسٹس ہے ان میں غریبی کافی بڑھ رہی ہے کافی طبقوں میں. تو اب ادر اکنامک سیکشنز کو بھی, اب اکانومی کو بھی آہستہ آہستہ پیرامیٹر بنایا جا رہا ہے, جس کی میں سپورٹ کرتا ہوں, کیونکہ دا سو کالڈ اپر کاسٹ بھی کافی ریاستوں میں, ایون جموں کشمیر میں بھی ہم دیکھتے ہیں کہ اربن پاورٹی زیادہ بڑھ رہی ہے رورل پاورٹی کے ایز اپوزٹ. تو اس کو پیرامیٹر بننا, حالانکہ اس کے خلاف وائسز بھی اٹھی تھی, لیکن میں ان وائسز کو سپورٹ نہیں کرتا ہوں, کیونکہ اگر اکنامکلی ویک سیکشن کوئی ہو رہا ہے بیچارہ غریبی, تو اس کو ریزرویشن مل رہی ہے آن دا بیس آف اکانومی, آئی سپورٹ دیٹ, اس کو بھی رکھا جائے. تو جو گورنمنٹ نے اس کو ریسنٹلی رکھا ہے 10% کیپ ان کے لیے بھی, جو ادر اکنامکلی ویکر سیکشن ہے خاص کر اپر کاسٹ میں یا اربن ایریاز میں یا کسی جگہ جو کہ بیکورڈ ایریا ہے نہیں, تو اٹ از اے میگنیفیسنٹ سیٹ اپ, بیکاز جو ہے الٹیمیٹلی ہمارا گول یہی ہے کہ ہر کسی کی اکانومی بیٹر ہو, اور ہمیں یہ بھی پتہ چلنا چاہیے کہ اکانومک انیکویلٹی ہی سوشل انیکویلٹی کو جنم دیتی ہے. اگر آپ کی اکانومی امپروو ہے تو بہت ساری چیزیں خود بخود ختم ہو جاتی ہے, لیکن جب آپ کی اکانومی امپروو نہیں ہے, آپ کا کاسٹ سسٹم کا دماغ آ جاتا ہے, آپ کا وائلنس کی طرف دماغ چلا جاتا ہے, آپ کا انٹچبلٹی کی طرف دماغ چلا جاتا ہے. وہ دنیا میں کوئی بھی خطہ ہو جہاں مسلم رہتے ہو, ہندو رہتے ہو, یا کوئی بھی خطہ ہو غیر مذہبی لوگ رہتے ہو, اگر وہاں پہ اکنامک انیکویلٹی ہے تو وہاں پہ ہزار مسئلے جنم لیتے ہیں. یو ہیو ٹو ایڈریس دا روٹ آف اکنامک انیکویلٹی ٹو جو سوشل مسئلوں کو بھی حل کر سکتا ہے آگے جا کے. جی
राघव सर, अभी इस डिस्कशन से हमें ये पता चला कि रिजर्वेशन के दोनों ही मस्बत और मनफी पहलू, तो इस हवाले से हमारा आगे का लाहे अमल, जिसे हम वे फॉरवर्ड भी कहेंगे, क्या रहना चाहिए? हम सिर्फ 47 से हम देख रहे हैं, जब से कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया में रिजर्वेशन का कंसेप्ट आया, जो भी पॉलिटिकल पार्टी या जो भी कोई गवर्नमेंट आती है ना, वो सिर्फ SC, ST, OBC की बात करती है, इनकी रिजर्वेशन को बढ़ाने की बात कर, या इनकी रिजर्वेशन को कंटिन्यू करने की बात कर रही है। हर 10 साल के बाद इसको बढ़ाया जाता है, और अब 2023 भी आने वाला है, तो अभी भी रिजर्वेशन खत्म होने का ना ये बढ़ ही रहा है, या इकोनॉमिकल बेस पे हो, चाहे वो SCs को मिलता हो, OBCs को मिलता हो। लेकिन असल में हमें जो हमारा मेन सेक्शन है, जो हमारे अपर कास्ट के लोग हैं, जैसे हमारे दोस्त ने कहा कि उनमें भी अब प्रॉब्लम खड़ी हो गई है, क्योंकि सारे बेनिफिट जा रहे हैं रिजर्वेशन को, कैटेगरी वालों को, तो जो हमारा अपर कास्ट है उनकी तरफ भी हमें देखना है। तो उसमें ये हमें करना है, कमेटी गवर्नमेंट को बनानी चाहिए, कमीशन बनाना चाहिए जो सर्वे करे और देखे कि किसको रिजर्वेशन जेन्युइन किसको मिलनी चाहिए और किसको कितनी मिलनी चाहिए। जी जी, बहुत सही। तो इसको पॉलिटिकल इशू नहीं बनाना चाहिए, ये सोशल प्रॉब्लम है। तो हमारी समाज के अंदर, हर स्टेट के अंदर ये प्रॉब्लम है, तो इसमें पॉलिटिक्स कहीं पे इन्वॉल्व नहीं होनी चाहिए, बल्कि फ्रीली एक इंडिपेंडेंट कमीशन होना चाहिए, जिसमें सुप्रीम कोर्ट के जजेस हो या कोई इंडिपेंडेंट अथॉरिटी बनाई जाए, जो आगे जो है इसके लिए प्लानिंग करे। क्योंकि अब हमें ये भी चीज करना, वो यार डिजिटल वर्ल्ड की हम बात करें, ग्लोबलाइजेशन की हम बात कर रहे हैं, तो मल्टीनेशनल कंपनीज आ रही है, वहां पे तो रिजर्वेशन है ही नहीं, सिर्फ गवर्नमेंट सेक्टर है जहां पे अब रिजर्वेशन मिल रही है, और वो भी आहिस्ता आहिस्ता गवर्नमेंट सेक्टर भी खत्म हो रहा है। अब टाइम वो आ जाएगा जब गवर्नमेंट सेक्टर में जॉब रहेगा ही नहीं, तो फिर ये रिजर्वेशन वाले कहां जाएंगे? सही बात है। तो इसलिए अगर मल्टीनेशनल कंपनी या जितने भी कॉर्पोरेट है, वो तो कोई रिजर्वेशन देते नहीं, वो टैलेंट की बात करते हैं। तो गवर्नमेंट सेक्टर में जॉब्स कम हो रहे, तो रिजर्वेशन इनके लिए क्या पॉलिसी गवर्नमेंट बनाएगी? तो कितने लोगों को जॉब ऑफर करेगी? फिर तो ये और 100 साल तक भी पूरा नहीं हो पाएगा। इसलिए गवर्नमेंट को एक स्कीम बनानी चाहिए कि न कि उनको सिर्फ जॉब दे, बल्कि और चीजें उनके लिए करे, उनकी डेवलपमेंट के लिए, उनकी सोशल डेवलपमेंट के लिए, उनकी इकोनॉमिकल डेवलपमेंट के लिए अलग अलग पॉलिसीज बनाए। अगर किसी के पास जैसे इंदिरा आवास योजना आती है, मकान किसी के पास नहीं, उनको मिलना चाहिए, या अगर किसी के पास खाने पीने को उसको वो चीज मिलनी चाहिए, या मंथली उनको एक पेंशन स्कीम बना सकते हैं। क्योंकि सिर्फ गवर्नमेंट जॉब कितने लोगों को दे सकते हैं? इम्पॉसिबल। 2% मैंने कहा, एक साल में 1 लाख लोगों को जॉब देती है, उसमें अगर रिजर्वेशन वालों को कितने 50,000 मिल जाते हैं, तो फिर ये 20 करोड़ पॉपुलेशन कहां जाएगी? जी जी। इसलिए इनको एक पेंशन स्कीम बनानी चाहिए, जो भी इकोनॉमिकल वीकर है उनको, चाहे वो किसी भी कैटेगरी को बिलोंग करते हो, या उनके रहने के लिए इंतजाम करे, खाने पीने की, उनके लिए जमीन, बाकी चीजें करे, न कि सिर्फ गवर्नमेंट जॉब जो है, जॉब उसमें रिजर्वेशन, जॉब्स तक महदूद ना रखे। और दूसरा मुझे लगता है कि प्राइवेट सेक्टर है, जो खासतौर इंडिया में हम देखते हैं, तो इनको भी गवर्नमेंट को एक डायरेक्शन देनी चाहिए कि कम से कम कुछ परसेंटेज वहां पे रिजर्वेशन रहे, क्योंकि वहां पे किसी के लिए रिजर्वेशन है नहीं। तो इकोनॉमिकल अगर रिजर्वेशन वहां पे रहती है तो होनी चाहिए, चाहे एडमिशन की बात हो, चाहे वहां पे काम करने की बात हो। रमीज साहब, रिजर्वेशन के साथ एक और चीज भी जुड़ी है, वो है एफर्मेटिव एक्शन। उसके बारे में आपका क्या कहना है? एफर्मेटिव एक्शन गवर्नमेंट ने 1947 में ही, जब भीमराव अंबेडकर साहब ने ये सोचा था, उन्होंने सोचा था कि एफर्मेटिव एक्शन नो डाउट किसी तबके को ये पसंद नहीं आएगी, लेकिन एफर्मेटिव एक्शन हम उसे कहते हैं जब गवर्नमेंट पॉजिटिवली डिस्क्रिमिनेट करे किसी खास तबके को, जैसे कि ओपन मेरिट को या सो कॉल्ड अपर कास्ट को लगता है कि हमें डिस्क्रिमिनेट किया गया और सो कॉल्ड लोअर कास्ट को ये बेनिफिट्स दिए गए। तो एफर्मेटिव एक्शन काफी जरूरत थी 1947 में, क्योंकि अनटचेबिलिटी का कंसेप्ट काफी ज्यादा फैला हुआ था, एजुकेशन लेवल अभी काफी कम थी, नॉलेज लेवल काफी कम थी, और मुल्क में लिटरेसी लेवल काफी हद तक कम थी, एजुकेशन इंफ्रास्ट्रक्चर उस हद तक नहीं बढ़ा था। तो उस वक्त एफर्मेटिव एक्शन के काफी ज्यादा मायने थे। लेकिन अगर हम 2022 में देखें तो एफर्मेटिव एक्शन या पॉजिटिव डिस्क्रिमिनेशन करने की उतनी ज्यादा जरूरत नहीं है। उसकी आप वजह यह है कि सोशल पैरामीटर्स बढ़ चुके हैं, इकोनॉमिकल पैरामीटर्स बन चुके हैं, आप आज स्पेस में पहुंच चुके हैं, आपके डॉक्टर्स, इंजीनियर्स दुनिया भर में सर्व कर रहे हैं, आपकी लिटरेसी लेवल अब धीरे धीरे बढ़ रही है हर जगह, और रूरल और अर्बन की गैप भी आहिस्ता आहिस्ता कम हो रही है। तो आहिस्ता आहिस्ता हमें एफर्मेटिव एक्शन को अब छोड़कर डेवलपमेंट फॉर ऑल का नारा देना चाहिए, और उसमें हमें रिजर्वेशन को अगर चलाना है तो विद फास्ट बेस्ड रिफॉर्म्स चलाना पड़ेगा, ये स्टैग्नेंट तरीके से नहीं चल पाएगी। सर, आप इसमें ऐड करना चाहिए? बेसिकली जैसे रमीज साहब ने कहा कि जो हमारे यहाँ अब सब कुछ बदल चुका है, क्योंकि जो आज का हिंदुस्तान है इसको हम कंपेयर नहीं कर सकते 47 के हिंदुस्तान के साथ। उस वक्त हमने आर्टिकल 17 लाया था अनटचेबिलिटी को बैन करने के लिए, क्योंकि इस हद तक ये अनटचेबिलिटी बढ़ गई थी कि समाज में कहीं उनको इज्जत नहीं मिलती थी, कहीं पे ये बैठ नहीं पाते थे, कहीं से गुजर नहीं। आज तो आप देखते हैं हमारा जो प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया है हमारी,
وہ بھی اسی لور کاسٹ کو بلانگ کرتی ہے. تو آج پارلیمنٹ کے اندر جو ہے نا ہمارے جتنے بھی ایم پیز ہوتے ہیں وہاں پہ ہر ایک کیٹیگری کے لوگ ہوتے ہیں. تو کوئی کسی کو نہیں کہہ سکتا کہ آپ یہاں مت بیٹھیے. پنچایت کی ہم بات کریں, ہم میونسپلٹی کی ہم بات کریں, ہم لوک سبھا راجیہ سبھا کی, ہر جگہ ان کو وہ ریسپیکٹ اب مل رہی ہے. تو اکنامیکل کنڈیشن بھی ان کی کافی امپروو ہو چکی ہے. ایجوکیشنل لیول میں بھی یہ آگے ہیں. اب سکولز میں, کالجز میں آپ کو بڑی تعداد ملے گی مطلب لور کاسٹ والوں کی. تو اس لیے اب گورنمنٹ کو جو ہے نا اب نئی پالیسی سیکھی گئی, وہی پالیسی ہم کنٹینیو کر رہے ہیں, وہی ریزرویشن ہم کنٹینیو کریں. تو نئی اسکیمز لانچ, جیسے میں نے پہلے بھی بولا تھا, نئی اسکیمز لانچ کرنی ہے جس سے ان کو باقی بینیفٹس مل سکے. صرف اتنا ہی نہیں کہ ہم ان کے لیے ریزرو سیٹیں رکھیں اور یہ کہیں کہ بھائی ہمارا تو اب کوئی محنت ہارڈ ورک کرنا ہی نہیں ہے, ہمیں تو مفت میں مل جائے گا, ایسا نہیں. بلکہ ان کو بھی یہ احساس دلانا ہے کہ آپ کو بھی کام کرنا ہے. Tomorrow you have to go outside, you have to apply in any institution or in corporate sector, تو وہاں پہ تو یہ بینیفٹ نہیں ملے گا. چلے گورنمنٹ سیکٹر میں آپ کو مل گیا 10% کا بینیفٹ, لیکن جب آپ کسی کمپنی میں اپلائی کرتے ہو تو وہاں تو یہ چیز نہیں ملے گی آپ کو. رمی صاحب, راکب صاحب, فرحانہ جی اور فلک جی, آپ سب دوستوں نے اپنا قیمتی وقت نکالا اور آپ ہمارے پروگرام میں آئے. آپ کا یہاں آنے کے لیے بہت بہت شکریہ. تو ناظرین, اب ہمارے پروگرام کا وقت اختتام کو پہنچتا ہے. اگلے ایپیسوڈ میں پھر ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے دیجیے ہمیں اجازت. اللہ حافظ.